दारुल उलूम देवबंद, जी हाँ, वही दारुल उलूम देवबंद जिसे अंग्रेज़ के ताउन व इश्तराक से अंग्रेज़ी हुकूमत को फ़ायदा पहुँचाने की गर्ज से देवबंदियों ने कायम किया, जिसमें अंग्रेज़ की आमद व रफ्त हमेशा जारी रही और देवबंदियों को इनाम व इकराम से भी अंग्रेज़ नवाजता रहा। उसी दारुल उलूम देवबंद से फारिग मौलवी शिया हो गया, जी हाँ, शिया हो गया, और न सिर्फ शिया बल्कि शियों का मुनाजिर भी हुआ और काफ़ी मशहूर भी हुआ। क्या है असल मामला, आइए जानते हैं आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में, इस शर्त के साथ कि इस वीडियो को आप अपने दोस्त अहबाब में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। बातिल का रद्द करेंगे, हम हैं बरेली वाले। सामाईन, दारुल उलूम देवबंद जो देवबंदियों का मरकज़ है वो दर हकीकत दारुल उलूम नहीं बल्कि दारुल फितन या उम्मुल फितन है। सामाईन, ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज मुआशरे में पाए जाने वाले फ़ितनों में से अक्सर फ़ितने यहीं से पैदा हुए और होते हैं। उन फ़ितनों की शुरू में पासदारी या किसी न किसी तरह ताउन ये देवबंदी उलमा ज़रूर करते हैं, बल्कि बाज़ फ़ितनों को तो ख़ुद देवबंदी ही ने बतौर जमात या ग्रुप के कायम किया और उसे काफ़ी तक़वियत भी पहुँचाई। मसलन जमात इस्लामी को ही ले लीजिए, आज देवबंदी इसके ख़िलाफ़ अपने आप को पेश करते हैं और बताते भी हैं कि हमने जमात इस्लामी के ख़िलाफ़ ये किया वो किया। मगर आपको सामाईन ये जानकर हैरत होगी कि जमात इस्लामी किसी और ने नहीं बल्कि देवबंदियों ही की पैदा करदा जमात है। यकीन नहीं तो सुने देवबंदियों के इस मुफ्ती की ज़बानी। मौदूदी, मौलाना मौदूदी जमात इस्लामी जिनकी जमात है, उनके बारे में दारुल उलूम देवबंद का फतवा है कि गुमराह हैं। हालांकि मौलाना मौदूदी वो हैं, जब उन्होंने जमात इस्लामी की शुरुआत की थी तो कारी तैयब साहब, मौलाना अबुल हसन अली मियां नदवी, मौलाना मंजूर नौमानी, बड़े बड़े उलमा उनके साथ थे। लेकिन जब उनके नज़रियात उन्होंने परखें, जैसे मौलाना साहब के नज़रियात सामने आए, तो उलमा ने कहा भाई हमारा इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, हमारा जमात इस्लामी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आज भी दारुल उलूम देवबंद का फतवा क्यों है? क्योंकि मौलाना मौदूदी के नज़रियात गलत थे। तो जब मौलाना मौदूदी के नज़रियात गलत होने की वजह से पूरी जमात इस्लामी क्या है, गुमराह कहलाएगी, तो मौलाना साहब गुमराह हैं, उनके फॉलोअर्स गुमराह क्यों नहीं कहलाएंगे? ये सवाल है मेरा, इसका जवाब मुझे दे देना तो मैं तस्लीम कर लूँगा। तो सामाईन, साबित हुआ कि देवबंदियों ही ने जमात इस्लामी को बनाया है, इसके मेंबर भी बने, और जब इसके कदम मजबूत हो गए तो लोगों को दिखाने के लिए, धोखा देने के लिए देवबंदी उलमा अलग हो गए। मगर मुझे यकीन है सामाईन कि ये लोग अब भी जमात इस्लामी के मुआविन दर पर्दा ज़रूर हैं, बस ज़ाहिर होने की देर है। वैसे इस ताल्लुक़ से भी हमारे चैनल पर ये वीडियो अपलोड है, इसे भी आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि मौदूदियत यानी जमात इस्लामी से देवबंदियों का कैसा रब्त ज़ब्त है और कैसे ताल्लुक़ात हैं। तो इसलिए इस वीडियो को भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। इसी तरह सामाईन, तबलीगी जमात के ख़िलाफ़ आज देवबंदियों ही ने जो मोर्चा संभाला हुआ है और सोशल मीडिया पर जो शोर शराबा मचाया हुआ है, उससे आप नावाकिफ़ नहीं होंगे, ज़रूर वाकिफ़ होंगे। मगर क्या आप ये नहीं जानते हैं कि इसको यानी तबलीगी जमात को ख़ुद देवबंदियों ही ने कायम किया? आज उसी तबलीगी जमात के ख़िलाफ़ देवबंदी उलमा फ़तवा भी दे रहे हैं, किताबें भी लिख रहे हैं और भी क्या कुछ कर रहे हैं, उससे आप वाकिफ़ हैं। ऐसे ही कादियानियत और दीगर फितनों के साथ भी देवबंदियों का मामला है, जिस पर इंशाअल्लाह ताला रफ्ता रफ्ता सबूत आपके सामने हमारे चैनल पर पेश किए जाते रहेंगे। आज की इस वीडियो में जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि दारुल उलूम देवबंद जो दर हकीकत दारुल उलूम नहीं बल्कि दारुल फितन या उम्मुल फितन है, उससे फारिगुत तहसील एक मौलवी जिसका नाम इस्माइल था, ये देवबंदी शिया हो गया। और शिया भी ऐसा वैसा नहीं बल्कि बहुत बड़ा मुनाजिर और मशहूर मुनाजिर हुआ। जिसकी वजह क्या है और क्यों वो देवबंदी से शिया हुआ, आइए जानते हैं। मगर यहाँ एक बात वाज़ेह करता चलूँ कि देवबंदियत शियों की शुरू से ही बड़ी कदरदान रही है और देवबंदी शिया भाई भाई हैं, जिस पर आप हमारे चैनल पर अपलोडेड इस वीडियो को आप देख सकते हैं। इसके अलावा ढेरों किताबी हवाले सामीन व नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मौजूद हैं, जिनको बवक़्ते ज़रूरत इंशाअल्लाह ताला आपके सामने पेश कर दिया जाएगा। फ़िलहाल यहाँ सामीन व नाज़रीन आप ये जान लें कि दारुल उलूम देवबंद का फारिग मौलवी शिया कैसे और क्यों हुआ और शियों का मशहूर मुनाजिर क्यों बना। सुनिए इस बात को देवबंदियों के मशहूर मौलवी मक्की हिजाज़ी की ज़बानी। मौलवी इस्माइल शिया से मेरी मुलाकात हुई। ये शिया का बहुत बड़ा मुनाज़िर भी था, बहुत बड़ा मौलवी भी था उनका। बस बदबख्त किस्मत बैठी, हालांकि दारुल उलूम देवबंद का पड़ा हुआ था, वहां से फारिग व तहसील था।
بعد میں شیعہ ہو. بہرحال میری ٹرین میں ملاقات ہو گئی، ایک ڈبے میں بڑی احترام اکرام سے مجھے ملا. تو میں نے کہا کہ مولوی اسماعیل تمہیں کیا ہو گیا؟ اتنا پڑھا لکھا آدمی، دارالعلوم دیوبند کا فارغ، اور یہ تم نے کون سا مذہب قبول کر لیا؟ اور میں نے کہا مکی صاحب سچی بات یہ ہے کہ یہ ہوس ہے، نفس پرستی ہے. چونکہ سنیوں کے مذہب میں گنجائش کوئی نہیں ہے، وہاں تو 4 شادیوں کے علاوہ گنجائش ہی نہیں. یہاں تو مرضی ہے جتنا مدعا کر لو. اب بھی میری اس نے کہا 9 بیویاں تو ویسے موجود ہیں نا نکاح والی. وہ بدبخت فتویٰ دیتا تھا کہ ہر بندے کے لیے 9 بیویاں جائز ہیں، اور وہ قرآن کا معنی بدلتا تھا. فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ 2 ثُلَاثَ 3 رباع 4. وہ کہتا تھا مثنیٰ 2 ثلاثہ 3 5 اور 4 9. اور حضور کی بھی 9 بیویاں تھیں. اللہ معاف کرے جب آدمی بھٹک جاتا ہے نا جی، اپنی پٹڑی سے اتر جاتا ہے نا، پھر اللہ کے سوا کوئی اس کو سنبھال نہیں سکتا. تو میں نے کہا بھائی، اس نے کہا مکی صاحب دیکھیں آپ جلسوں پہ جاتے ہیں، تقریریں کرتے ہیں، کرایہ بھی نہیں دیتے لوگ. میں تو تقریر کرتا ہوں 10,000 پہلے کہتا ہوں میری شرط ہے 10,000 روپے لوں گا، ایک تقریر کروں گا، اور وہ بھی 1 گھنٹہ. اگر 2 گھنٹے ہو گئے پھر 20,000 دینا پڑے گا. اور محرم کے 3 دن جو ہیں 8 9 اور 10 میں وہاں پڑھوں گا مجلس جو مجھے 0 میٹر گاڑی دیں گے. اس نے کہا میں تو اس لیے شیعہ ہوا ہوں، مجھے پتا ہے کہ یہ مذہب نہیں ہے، یہ جھوٹا مذہب ہے، یہ تو ایک تحریک ہے، لیکن میں مرنے سے پہلے توبہ کر لوں گا، ابھی تو زندگی ہے، جوانی ہے، کچھ کھا پی لوں. اور میں نے کہا مولوی اسماعیل اللہ کا شرم کرو، ہو سکتا ہے بدبخت تمہیں توبہ نصیب بھی نہ ہو. پھر کیا کرو؟ نہیں جی نہیں، میں توبہ کر کے مروں گا، میں ایسے نہیں مرتا، مجھے پتا ہے یہ باطل مذہب ہے. میں تو اپنے ذاتی اغراض کے لیے ان کے ساتھ ملا ہوا ہوں کہ یہاں ہر چیز ملتی ہے، عورت بھی ملتی ہے، دولت بھی ملتی ہے. خیر بات کیا ماننا تھا میری بات. پھر میں نے سنا تھا اللہ عالم، وہ بدبخت کسی بس میں آ رہا تھا اور ایکسیڈنٹ ہوا، ریزہ ہو گیا. کہاں بدبخت نے توبہ کی ہوگی، اللہ عالم، ہو سکتا ہے کی ہو، ہم کسی کی نفی نہیں کرتے ہیں. لیکن حالات کا تقاضا دیکھیے نا کہ جب اچانک ایک ایکسیڈنٹ ہوتا ہے آدمی کا اسی وقت ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے تو وہ کیا توبہ کرے گا. سن لیا سامعین آپ نے، یہ دیوبندی روپیوں کے لیے کیا کچھ کر سکتے ہیں. اس سے پہلے والی اس ویڈیو سے اور اس ویڈیو میں بتائی گئی ویڈیوز کو اگر آپ نے ایک ایک کر کے دیکھ لیا ہے تو آپ پر خوب اچھی طرح یہ واضح ہو چکا ہوگا کہ دیوبندی چند روپیوں کے لیے کیا کچھ کر سکتے ہیں، بلکہ کیسے ایمان و عقیدے کا سودا یہ دیوبندی کر لیتے ہیں. ایمان کو یہ لوگ پیسے کے لیے بیچ تک دیتے ہیں. دیوبندیوں کی اسی قسم کی حرکتوں کی وجہ سے آج سے تقریباً 10-12 سال پہلے زمانہ طالب علمی میں نے 4 زبردست مصرے کہے تھے. وہ موقع محل کی مناسبت سے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. میں نے کہا تھا کہ عجب سی بات ہے خود ہی نگہباں بیچ دیتے ہیں، عجب سی بات ہے خود ہی نگہباں بیچ دیتے ہیں، گلوں کو توڑ کر حسن گلستاں بیچ دیتے ہیں. اور کروں کیسے بھروسہ اس کے عہد و قول پہ رفعت، کروں کیسے بھروسہ اس کے عہد و قول پہ رفعت، کھنکتے چند سکوں میں جو ایمان بیچ دیتے ہیں. تو بس سامعین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر کے شیئر کر دیں. اور جیسا کہ آپ نے میری آواز سے اندازہ لگا لیا ہوگا، اس وقت میری طبیعت علیل ہے. آپ تمامی احباب سے صحت یابی کی دعا کی گزارش ہے. شکریہ، جزاک اللہ خیرہ.